बाज़ंतीनी या मशरक़ी सल्तनत रोम के सुनहरी दौर के पीछे किसका हाथ था? दोस्तों, क्या आपने जस्टिनियन कोड के बारे में कभी सुना है? ये कानून कैसे आज भी अहम है? जस्टिनियन अव्वल और थियोडोरा की शानदार कहानी के बारे में क्या आप कुछ जानते हैं? जस्टिनियन अव्वल के दौर हुकूमत ने तारीख पर क्या गहरा असर छोड़ा? आज की वीडियो में ऐसे ही कुछ मजीद दिलचस्प सवालों के जवाबात जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ साद सिंह और आप देख रहे हैं फन यूनिवर्स। मोहतरम व्यूवर्स, आपसे गुजारिश है कि वीडियो देखने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और घंटी के आइकन को जरूर दबा लें ताकि मालूमाती वीडियोस का सिलसिला आपसे जुड़ा रहे। जस्टिनियन अव्वल। शहंशाह जस्टिनियन की वजह शोहरत रूमी कवानीन के ज़ाब्ता की तश्कील है जो उसके दौर में नाफिजुल अमल था। जस्टिनियन के ज़ाब्ता ने कानून में रूमी तख्लीकी जौहर का नक्श महफूज कर दिया। ये बादशाह मुतअद्दद यूरोपी ममालिक में कानून के मैदान में पेशरफ्त का सबब बना। गालिबन किसी दूसरे ज़ाब्ता कानून ने दुनिया पर यूं अनमिट नकूश सब्त नहीं किए। जस्टिनियन मौजूदा यूगोस्लाविया में टाउरिसियम में 483 ईस्वी में पैदा हुआ। वो एक नाख्वानदा थ्रीसी किसान जस्टिन अव्वल का भतीजा था जिसने फौज में खिदमात इंजाम दी और फिर मशरकी रूमी सल्तनत का फरमारवा बन गया। जस्टिनियन ने आला तालीम हासिल की और अपने चचा की मुआवनत से तेजी से तरक्की की मंजिलें तय की। 527 ईस्वी में लावलद जस्टिन ने जस्टिनियन को अपना मुआवन शहंशाह बना लिया। उसी बरस वो चल बसा और उसके बाद अपनी मौत के बरस 565 ईस्वी तक जस्टिनियन खुद मुख्तार हुक्मरान रहा। 476 ईस्वी में जस्टिनियन की पैदाइश से सिर्फ 7 बरस कबल वहशी जर्मन कबाइल के नतीजे में मगरबी सल्तनत रोमा मुंतशिर हो गई। सिर्फ मशरकी सल्तनत रोमा ही बदस्तूर मौजूद रही जिसका दारुल हुकूमत कुस्तुनतुनिया यानी कांस्टेंटिनोपल था। जस्टिनियन ने मगरबी सल्तनत को असर नौ फतह करने का मुसम्मम इरादा किया ताकि सल्तनत रोमा को बहाल करे। उसने अपनी तमाम तर तवानाइयां इस मकसद के लिए मखसूस कर दी। इस मंसूबे में जुज़वन कामयाब हुआ। वो इटली, शिमाली अफ्रीका और स्पेन का कुछ हिस्सा वहशियों से छीनने में कामयाब हुआ। ताहम जस्टिनियन का जिक्र इसकी अस्करी फतूहात के सबब नहीं बल्कि उसके असल कारनामे रूमी कानून की तरतीब व तदवीन के बायस है। 528 ईस्वी में जब उसे बरसरे इक्तदार आए साल भर हुआ था, जस्टिनियन ने शाही कवानीन के ज़ाब्ते तश्कील के लिए एक कमीशन तरतीब दिया। कमीशन का मसवदा पहली मरतबा 529 ईस्वी में शाया हुआ, फिर उसमें तरमीम की गई। 534 ईस्वी में उसे आइन का दर्जा मिला। उसके साथ ही वो तमाम कवानीन और ज़वाबित जो उस ज़ाब्ता में शामिल नहीं थे या कलम मनसूख कर दिए गए। ये ज़ाब्ता कॉर्पस ज्यूरिस सिविलिस का पहला हिस्सा बना। दूसरे हिस्से को पैडेक्ट्स या डाइजेस्ट कहा जाता है। ये मुमताज रूमी कानूनी मुसन्निफीन के नुक्ता हाय नजर का एक खुलासा है। ये भी मुस्तनद माना गया। तीसरा हिस्सा इंस्टीट्यूट्स कहलाता है जो बुनियादी तौर पर कानून के तालिब इल्मों के लिए निसाबी हैसियत रखता है। आखिरी हिस्से में इन तमाम कवानीन को नोवेलाए के उन्वान से यकजा किया गया जो कोडेक्स की मंजूरी के बाद जस्टिनियन ने वज़ा किए। ये जस्टिनियन की वफात के बाद छाया हुआ। बिलाशुबा जस्टिनियन खुद जंगों और इंतजामी मामलात में मसरूफ था। खुद कॉर्पस ज्यूरिस सिविलिस का मसवदा तहरीर नहीं कर सकता था। जिस तदवीन का जस्टिनियन ने फरमान जारी किया, दरअसल वो कानूनी अमूर के माहिरीन की एक मजलिस ने सर इंजाम दी जिसका सरबराह अजीम कानूनदान और कानूनी मामलात का माहिर ट्रिब्यूनियन था। दोस्तों, जस्टिनियन गैर मामूली तौर पर पुरजोश आदमी था। उसने मुख्तलिफ इंतजामी इस्लाहात पर भी तवज्जो सर्व की जिसमें हुकूमती बदअनवानी के खिलाफ एक जुज़वन कामयाब मुहिम भी शामिल है। उसने तिजारत और सनत को तरक्की दी और अवामी तामीरात का एक सिलसिला शुरू किया। उसके तहत मुतअद्दिद किले, खानकाहें और गिरजाघर तामीर हुए जिनमें कांस्टेंटिनोपल, मौजूदा मस्जिद हाया सूफिया और साबका गिरजाघर भी शामिल है। ये तामीराती मंसूबा और उसकी जंगे महसूलात में ज्यादती पर मुंतज हुई जिससे खासी अदम इत्मीनानी फैली। 532 ईस्वी में बगावत ने सर उठाया जो शायद उसका तख्ता उलट देती, ताहम उसने उसे जेर किया जिससे उसका इक्तदार खतरे से महफूज हुआ। 565 ईस्वी में उसकी मौत के वक्त खासा अवामी जश्न मनाया गया। दोस्तों, जस्टिनियन की मावनकार उसकी काबिल बीवी थियोडोरा थी। उसके मुताल्लिक चंद तफसीलात बयान करना मुनासिब है। वो 500 ईस्वी के करीब पैदा हुई। नौजवानी में वो एक अदाकारा
اور اہل دربار میں شامل تھی. جبھی وہ ایک ناجائز بچے کی ماں بنی. وہ عمر کی دوسری دہائی میں تھی جب اس کی ملاقات جسٹینین سے ہوئی. 525 عیسوی میں انہوں نے شادی کر لی. 2 سال بعد اسے شاہی تخت نشینی مقدر ہوئی. جسٹینین اپنی بیوی کی غیر معمولی اہلیتوں کا معترف تھا. وہ اس کی مشیر خاص بن گئی. مختلف سفارتی ذمہ داریاں وہ نپٹاتی تھی. اس کی قانون سازی پر بھی تھیوڈرا کے خاصے اثرات تھے. مثلا اس نے عورتوں کے حقوق اور حیثیت سے متعلق چند قوانین بھی منظور کروائے. 548 عیسوی میں وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہو کر جاں بحق ہوئی. یہ جسٹینین کا ایک ناقابل تلافی نقصان تھا. تاہم آئندہ 17 سال بھی وہ کامیابی کے ساتھ حکومت کرتا رہا. تھیوڈرا نہ صرف خوبصورت تھی بلکہ ذہین بھی تھی. اس ویڈیو میں جسٹینین کا ذکر اس کی کارپس جیورس سیولس کے باعث ہے، جس میں رومی قانون کا ایک مستند ضابطہ تشکیل دیا گیا. بازنطینی یا مشرقی سلطنت روم میں یہ صدیوں تک وقی یا باوقار سمجھا جاتا رہا. مغرب میں قریب 500 سال تک اسے فراموش کیا گیا. 1100 عیسوی کے قریب رومی قانون کو از سر نو دلچسپی سے پڑھا گیا، خاص طور پر اطالوی جامعات میں. قرون وسطیٰ کے اواخر میں کارپس جیورس سیولس کو بر اعظم یورپ کے قانونی نظام میں اصلاح کے لیے بنیاد قرار دیا گیا. ویورز، جن ممالک میں یہ اقدام ہوا وہاں دیوانی قانونی نظام نافذ العمل تھے، جبکہ اس کے برعکس انگریزی بولنے والے متعدد ملکوں میں عوامی قانونی نظام ہی رائج رہے. کارپس جیورس سیولس کے مختلف اجزاء مختلف دیوانی قانونی نظاموں کا حصہ بنے. یورپ کے بیشتر حصہ میں یہ قانون کی نظامی ترتیب اور مباحث کا بنیادی حصہ بنا. متعدد غیر یورپی ممالک نے بھی دیوانی قانون کی مختلف شکوں کو مستعار لیا. اس کے اثرات یورپ سے باہر بھی پھیلے. دوستو، اس کے باوجود جسٹینین ضابطہ قانون کی اہمیت کا بے جا اندازہ لگانا مناسب نہیں ہے. دیوانی قانون کی پیش رفت میں ایک کارپس جیورس سیولس کے علاوہ دیگر متعدد عوامل بھی اثر انداز ہوئے. مثال کے طور پر معاہدوں کے متعلق قوانین کو رومی ضابطہ قانون کی بجائے تجار کی عدالتوں کے فیصلوں کی بنیاد پر تشکیل دیا گیا. جرمنوں کے قانون اور کلیسائی قانون نے بھی دیوانی قانون کی تدوین کو متاثر کیا، جو ہر دور میں یورپی قوانین اور عدالتی نظام میں بے شمار ترامیم متعارف کی گئی ہیں. آج متعدد ممالک کے دیوانی ضابطہ قانون اور جسٹینین کے ضابطہ قانون میں نسبتاً نہایت کم مماثلت باقی رہ گئی ہے. دوستو، اب تک جسٹینین اول کے بارے میں آپ کیا جانتے تھے؟ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں، اور اگر آپ کسی ٹاپک پر تفصیلی ویڈیو چاہتے ہیں تو برائے مہربانی کمنٹ کیجیے. قابل قدر ویورز، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے فانی یونیورس سے اللہ حافظ. اس سے پہلے کہ تم غائب ہو جاؤ، کیوں نہ جلدی سے سبسکرائب ہو جاؤ.